दादो जब से आकर लाउंज में बैठी तब से उमर और हसन बैठे रेसलिंग देख रहे थे। माँ रेसलर को पड़ती आ वाह और हा की आवाजें उन दोनों रेसलिंग के शदाइयों की निकलती। दादो ने पहले तो इस बेहुदा खेल को अच्छी तरह नाक पर ऐनक जमा कर देखा, फिर उनसे पूछ ही लिया, ये मुए क्यों एक दूसरे को मार मार कर अधमुए हुए जा रहे हैं? बेल्ट के लिए दादो, बेल्ट के लिए जान की बाजी लगा रहे हैं। हसन ने टीवी स्क्रीन पर नजर जमाए जवाब दिया, तो मुए घर से पैंट पहनकर आते ना, निकरों में चले आए और अब यहाँ दूसरों से पैंट के लिए दींगा मुश्ती कर रहे हैं। दादो की कुव्वते समात अब वाकई कमजोर हो चुकी थी और आलाए समात लगवाने को वो तैयार न थी। हर वक्त गोया महरम को मुजरिम बनाने पर तुली रहती। उमर ने तहम्मुल से ऊंची आवाज में उनको बताया, पैंट के लिए नहीं दादो, बेल्ट के लिए लड़ रहे हैं। दादो की आंखें हैरत से फटने को हो गईं। उई अल्लाह की मार इन पर। जांगी पहन हाय, पैंट तो किसी ने पहनी नहीं, कमबख्त बेल्ट कहाँ पहनेंगे? लड़के हक तक और हम चारों पिछले सोफे पर नीम दराज रिसाले और मैगजीन छोड़कर लोट पोट हो गई। तहकीक से ये बात सामने आई है, जब आप किसी को शिद्दत से पाने की कोशिश करते हैं तो वो नमूना आगे से उतनी ही शिद्दत के साथ आपको नखरे दिखाना शुरू कर देता है। मेरा दुनिया से दिल उठा हुआ था जब मैंने सुबह सुबह फेसबुक पर किसी मंगेतर जली का स्टेटस पढ़कर ये बयान दागा। जवाबन मेरे साथ लेटी मीना का हाथ ठा से मेरे शाने पर पड़ा। खबरदार जो मेरे भाई को नमूना कहा तो। उसका अजमीर बट के लिए कभी कभार उठने वाला प्यार जागा था, मगर बंदा पूछे इसमें दूसरों का कंधा सेकने वाली कौन सी बात है? मैंने तहकीक की बात की है कमीनी, तुम्हारे भाई का नाम किसने लिया? दांत पीस कर कहते हुए मैंने पांव से धकेल कर उसे मजीद बेड के किनारे किया तो वो बुरा मानकर बोली, क्या मुझे नहीं पता तुम्हारी जिंदगी में ऐसा नमूना कौन है? फाइका, चिड़िया और मानो का कहकहा बेसाख्ता था। जरमीना ने मुंह बना लिया। अपनी गलती का जल्द ही अंदाजा हो गया था उसे। अब बस भी कर दो, मंगनी हो गई है मीरू के साथ, अब शादी भी हो जानी है, तो फिर रोना किस बात का है? किताब का सफा उलटती माहिर ने चिढ़कर कहा तो मैं जज्बाती होने लगी। 1 हफ्ता हो गया मुझे ज़ुकाम में मुब्तला हुए, सारे घरेलू टोटके आजमा लिए हैं और तुम्हारे अकड़ू सिंह बल्कि बेदिल भाई ने एक बार जो हाल पूछा हो आकर। जुकाम की हालत में तो मैं कुछ ज्यादा ही जज्बाती हो जाया करती थी, बाकलम खुद। तो वो क्या करे, पास बैठकर तुम्हारी नाक पूछता रहे? माहीन चश्माटों ने बेजारी से कहा तो सबके छत पार कह कहे ने मुझे रूहान सा कर दिया। मैंने कीना तोज नजरों से माहीन को घुरा, जिसका होने वाला मंगेतर उससे बात करने को मरा जाता था और वह फिजिक्स केमिस्ट्री की किताबों में खुबी रहती। हाँ जी, उधर तो गंजे को नाखून मिल गए हैं ना, मैंने तंज किया था। तो तुम भी लगवा लो, अब तो आर्टिफिशियल नेल्स का जमाना है, फाइका ने मशवरा दिया। काश, मैंने आह भरी और जमीना से एक और मुक्का खाया। तुम तो कह रही थी कि तुम्हारी फेसबुक फ्रेंड्स बड़े आला मशवरे देती हैं। फाइका को याद था। हाँ ना, कसम से फेसबुक पर एक पोस्ट लगा दो, बस एक से एक दानिश्वर निकल आता है मशवरे देने के लिए। मगर रवैया गुल के मामले में तो सारे ही फेल हो गए। आधे कंवारे हैं और बाकियों के वालिदैन ने उन्हें इश्क का मौका दिए बगैर शादीशुदा कर दिया। मैं रोने को थी, फिर बड़ी हसरत से कहा, हाय काश हमारे वालिदैन भी हमें यही सजा देते। उनको ये ख्याल क्यों नहीं आता? वो इसलिए कि सब मीरू से मोहब्बत करते हैं और उसे सजा नहीं देना चाहते, फाइका ने हमदर्दी से कहा और मुझसे झापड़ खाया। अपनी सजा भुगतो तुम। उन्हीं तंजियात की वजह से उल्टी तस्वीरें बनाने वाले मंगेतर और उर्दू दान ससुराल से पाला पड़ा है तुम्हारा। मैंने उसे नाखून दिखाए, मगर वो कौन सा दबने वाली थी, चमक कर बोली, तुम्हें भी चच्ची जान की कोई बद्दुआ लगी होगी जो खानदान का सबसे सड़ियल बंदा तुम्हारे पल्ले पड़ा है। चलो, हैंडसम और डैशिंग तो ज्यादा है ना सबके मंगेतरों से। मुझे इस बात की रच कर तमानियत थी, उफ, तुम लोगों की तो डायरेक्ट शादियां ही होनी चाहिए। खमखा ही दादो ने सर पर बोझ लाद रखा है। माहीन चश्माटों ने नाक चढ़ा कर कहा, तो हम
अंगुश्ते बदनदा उसे देखने लगी, जिसकी मंगनी का फंक्शन इसी इतवार होना करार पाया था और वो दिन ब दिन निखरती हमारी जेलसी का सामान कर रही थी। चश्माटो तो हम अब उसे आदतन ही कहती, वरना उसने तो बात पक्की होने से पहले ही चश्मा उतार कर स्टोर के कार्ड कबाड़ में फेंक दिया और मुस्तकिल लेंस लगाने शुरू कर दिए थे। मैं तड़प कर हवास में लौटी। अल्लाह करे शादी के दिन तुम्हारा वजीर आजम सहरा पहन कर आए और जब सहरा उठे तो अंदर से वाकई नवाज शरीफ ही निकले। आमीन, फाइका ने खुशू खुजू से कहकर मेरा साथ दिया था। माहीन हाथ से लानत का इशारा करती उठ गई। तब मुझे कुछ सुकून का सांस आया। फाइका के साथ कहीं जाना इतना खतरनाक साबित हो सकता है, ये मुझे फाइका के साथ डॉक्टर के क्लिनिक पर जाकर पता चला। मैं वापसी पर सख्त बुनाई हुई थी। इस कदर निकम्मी और नालायक है ये फाइका की बच्ची के हद नहीं। मैंने कमरे में आते ही बाआवाज़े बुलंद गुलफिशानी करते हुए सर से दुपट्टा उतार कर जूते इधर उधर लुढ़काए। फाइका भी खूब तपी हुई मेरे पीछे थी। सारे रास्ते हम दोनों सोकनों की तरह लड़ती आई थीं। अब क्या हो गया? जरमीना ने कछुए की तरह कंबल में से सर निकाला। होना क्या है? डॉक्टर के क्लिनिक जाकर खुद की लुगत खोल ली मोहतरमा ने। मैंने कीना तोज नजरों से फाइका को देखा तो उसने लड़ाका औरतों की तरह पसलियों पर हाथ जमाकर खा जाने वाली नजरों से मुझे देखा। तुमने खुद ही तो कहा था कि जितनी ज्यादा और गाढ़ी उर्दू बोलोगी उतनी ही रवां होगी। तो ये थोड़ी कहा था कि डॉक्टर के क्लिनिक पर जाकर उर्दू गाढ़ी करना शुरू कर दो। मैंने दांत कचकचाए। दिल तो चाह रहा था आज इसे भी चबा ही डालूं। चिड़िया ने खवातीन डाइजेस्ट पर से सर उठाकर नागवारी से मुझे देखा और तबसरा किया, अब बता भी दो आपी कि हुआ क्या है। मुझे तुम जैसी राइटर्स ही होती हैं, वैसे तुम जैसी राइटर्स ही होती हैं जो तमहीद ही इतनी लंबी बांधती हैं कि रीडर्स उकता कर अगली कहानी शुरू कर लेते हैं। इन दिनों चिड़िया और मानो पर डाइजेस्ट पढ़ने का भूत सवार था और चिड़िया तो अमतल को संजीदगी से एक फसाना भेजने का सोच भी चुकी थी। बेइज्जती करके आई है इतने बड़े डॉक्टर की, मेरा तो सदमा ही कम होने में नहीं आ रहा। कोई नहीं, इतना बड़ा तो नहीं था, 40 से कम ही उम्र थी उसकी। फाइका को एतराज हुआ तो मैंने सर थाम लिया। हुआ कुछ यूं कि हम क्लिनिक पहुंचे तो डॉक्टर सीट से उठने ही वाला था। अब पुरानी मोहल्लेदारी का लिहाज रखते हुए उसने हमारी खातिर थोड़ा सा टाइम निकाल तो लिया, मगर मुझे मेडिसिन लिख कर देने के बाद डॉक्टर साहब ने खुश्क लहजे में मशवरा देना भी जरूरी ख्याल किया। आइंदा अगर आना हो तो वक्त पर आए, वरना मैं मेडिसिन भी लिख कर नहीं दूंगा। हमें आपकी औकात का पता होता तो हम इस वक्त ना आते। वैसे आपकी औकात क्या है डॉक्टर साहब? फाइका ने एकदम से पूछ लिया तो जहां मेरे चेहरे का रंग उड़ा वहीं डॉक्टर साहब तो सीट पर से गोया उछल ही पड़े। मतलब क्या है आपकी इस बात का? बस गुर्राने की कसर बाकी रह गई थी। मैं कह रही हूँ कि हमें आपकी औकात का पता नहीं था इसीलिए, वरना हम किसी और क्लिनिक चली जाती, है ना रवि? डॉक्टर को नमूनिया के मरीज की तरह लर्जा बरानदम देख कर घबरा कर फाइका ने मुझे ठोका दिया। इतनी देर तक मैं समझ चुकी थी कि फाइका की बच्ची औकाते कार की जगह डॉक्टर साहब की औकात को ललकार चुकी है। ये आपके औकात आपकी टाइमिंग की बात कर रही है डॉक्टर साहब, मैं वजाहतन बोली। तब कहीं जाकर डॉक्टर साहब का बीपी नॉर्मल हुआ और शुगर कंट्रोल में आई। फाइका को कीना तोज नजरों से घूरते हुए मैंने उन सबको पूरा वाकया सुनाया तो वो पेट पकड़े हंस हंस कर बेहाल हो गई। बहरहाल अब उस डॉक्टर के क्लिनिक में फाइका का जाना बैन हो चुका। उम्मीद है कि सुबह तक वो उसकी तस्वीरें क्लिनिक में लगवा देगा कि ये बंदी आइंदा जिंदगी में इसके क्लिनिक के अंदर कदम रखने न पाए। मैंने फाइका को मजीद तपाया तो वो मुझे दुरफिटे मुंह का इशारा करती जरमीना के साथ कंबल में घुस गई। रात गए तक हम पांचों पुरजोश अंदाज में माहीन चश्माटो की होने वाली मंगनी की तकरीब के बारे में डिस्कशन करती रहीं, जिसके लिए सबकी तैयारियां मुकम्मल थीं। तभी फाइका ने लैपटॉप की स्क्रीन पर नजर जमाए मुझे ठोका दिया। ये लो, अंदलीब नवाज रुखसत हो गई समी भाई के साथ और अंबर मुगल भी प्यारी होने वाली है सूफी भाई को। मदीहा चौधरी मदीहा नवीद बन चली। उसने मेरी फेसबुक फ्रेंड्स की ताज़ा तरीन रिपोर्टिंग मुझ तक पहुंचाई तो मेरा दिल दुख गया। हाय
इतना पूछा अंधलीब की बच्ची से कि फुफ्फो का बेटा कैसे हाथ किया, मगर ना जी एक बार भी जो उन्होंने रवेहा गुल को अपना सीक्रेट बताया हो। ये गुन्नी मीसनियां खुद सब लाल लहंगे पहनकर रुखसत हुई जा रही हैं। रवेहा गुल की किसी को फिक्र नहीं। अरे कोई एक टिप ही दे देती तो आज मैं भी मीरू के साथ रुखसत होने का स्टेटस लगा रही होती। मेरी हसरतों का तो कोई शुमार ही ना था। आज माहीन की मंगनी का फंक्शन बट हाउस के वसीओ अरीज लॉन में हो रहा था। हम सब की तैयारी एक से बढ़कर एक थी। मेरी तो खास तौर पर पता नहीं कितनी बार मीनू से सामना होना था आज। स्याह सिल्की बालों की ऊंची सी पोनी मुझे बहुत पसंद थी। पेंसिल हील का स्ट्रिप बंद करती मैं उठ खड़ी हुई। माशाल्लाह, ताई जान ने तो मेरी बलाएं ले डाली, बल्कि कुछ रुपए वार कर काम वाली को दिए और मुझ पर आयतल कुर्सी पढ़कर फूंकी तो मुझे अपनी मुकम्मल खूबसूरती का यकीन हो गया। मैंने कमरे में जाकर ज़मीना, फाइका, चिड़िया और मानो को इतरा कर सरासर जाती तासुब पर मबनी बयान दिया। तुम सब अपनी झुर्रियों और लाइफ लाइन्स को छुपाना छोड़ो, अब शक्लों पर रौनक आने से रही। वहां मेहमान आना शुरू हो गए हैं। इन चुड़ैलों ने जो चीज हाथ लगी मुझे खींच मारी तो मुझे वहां से भागते ही बनी जल कुकड़ियां। मैं बड़ी फिल्मी हीरोइन बनी, लहराती, बल खाती स्टाइल से सीढ़ियां उतर रही थी। कुछ घेरदार फ्रॉक की तरफ ध्यान और ऊपर से पहली बार पहनी गई पेंसिल हील। आखिरी 2 सीढ़ियां बाकी थीं जब कॉरिडोर से इजमीर को अंदर आते देखा। वो लंबे लंबे डग भरता सीढ़ियों की तरफ ही आ रहा था। मेरा दिल धड़धड़ाया। नेवी ब्लू एम्ब्रॉयडर्ड वेस्ट कोट और कुर्ता शलवार में मलबूस बुलंद कामत गहरी सियाह आंखों वाला इजमीर बट हाय, एक लम्हे में सारे फिल्मी टकराव वाले सीन ताज़ा हो गए। उसने बस उचटती निगाह मुझ पर डाली और मेरा पांव लिपटा। मैंने फिल्मी सी आउच के साथ हाथ उसकी तरफ बढ़ाया, मगर उसने शायद ऐसी सिचुएशन वाली कोई फिल्म नहीं देखी हुई थी। मैं तवाज़न खोकर उसके कदमों में गिरी तो वो बिदक कर 2 कदम पीछे हटा। तुफ है भाई ऐसी मंगेतर और ऐसी मंगनी पर। मेरी हाय वाय जारी थी और वो किसने कहा था इतना एड़ी चोटी का जोर लगाकर तैयार होने को? ये तो होना ही था। अब उठ जाओ कि अब कयामत के रोज ही उठोगी। वो सर पर नागेहानी आफत की तरह खड़ा होकर मुझे उठाने की बजाय मेरी ऊंची हील और ऊंची पोनी पर तंज कर रहा था। तुम्हें किसने कहा था कि मुझे घूर कर देखो? इतना हल्का खून है पहले ही, फौरन नजर लग जाती है मुझे। मैंने कराहें दबाकर उठते हुए उसे जताया तो उसकी आंखें फैली। दिमाग तो ठीक है तुम्हारा? जैसे हवास में आकर वो गुर्राया। मैंने मासूमियत से आंखें पटपटाई तो उसने दफातन गहरी सांस भरकर इधर उधर देखा। तुम्हारी जैसी लड़की मैंने आज तक नहीं देखी रवेहा गुल। वो सर झटक कर बोला। मेरे तो दिल की कली ही खिल उठी। तुम भी ना मीरू, मेरी तारीफ का कोई मौका जाने ही नहीं देते। मैंने तो बड़े लाड से ठिनक कर कहा। अब अल्लाह जाने वो पैर पटकते हुए सीढ़ियां क्यों चढ़ा। हाँ, मैं भी सर झटकती बाहर लॉन में चली आई, जहां मेहमानों की आमद का सिलसिला शुरू हो चुका था। जल्द ही बाकी सब भी तैयार होकर आ पहुंची। फाइका के ससुराल वाले भी आ गए, वही पुराने से दादा और आपा। हाँ, साथ नया नवेला इमरान अब्बास भी था। फाइका ने दादा और आपा को आदाब कहा। मैं तो यहाँ कदम रंजा फरमाते ही अपनी दुख्तरे नेक अख्तर को तलब करने वाला था। दादा जान फाइका को मसरूर होकर मिले तो फाइका ने खुफकी बड़े एहतजाज से उनको देखा। आप तो कहते थे कि मुझे देखकर आपको बहुत खुशी हुआ करती है, अब रंज होने लगा और मेरा नाम आप फिर भूल गए। नेक अख्तर कब से हो गई मैं? फाइका नाम है मेरा। दादा जान हक्का बक्का। आपा ने तंजिया नजरों से इमरान अब्बास को देखा। वो खुद बेचारा फाइका की उर्दू का जख्म ज़दा था, अब भी निसार हो रहा था उसकी बातों पर। बैनसतूर बात को समझने का वस पैदा करे फाइका भी। आपा बेगम ने बड़े तहम्मुल का मुजाहरा किया तो फाइका लाल पड़ गई। उंगली मरोड़ती दोहरी होकर मिनमिनाई। उफ आपा, सबके सामने कैसी बातें कर रही हैं, मुझे शर्म आ रही है। मुझे ज़रमीना के धमुके ने होश दिलाई तो मैं बुजुर्गों से माजरत करती फाइका को अपनी तरफ घसीट लाई। ये क्या कमीनी हरकत है, मेरे ससुराल वाले माइंड कर रहे होंगे।
वो बाजू मेरी गिरफ्त से छुड़ाते हुए नागवारी से बोली तो जरमीना ने दांत कचकचाए। फिलहाल तो वो शुक्र का कलमा पढ़ रहे होंगे, तुम तो सही मानों में उनका बीपी बढ़ाने वाला आला साबित होगी। जी नहीं, अभी आपा इतनी खुली बातें कर रही थी, बहुत फ्रैंक है अब वो मुझसे। वो शर्माई। अल्लाह अल्लाह, वो तुमसे अपने घर के लिए चश्मा चिराग पैदा करने का नहीं बल्कि अपने अंदर कोई क्वालिटी पैदा करने का कह रही थी, डफर इंसान। मैंने उसे घूरा। हाँ, मैं समझी भतीजे का नाम भी सोच लिया, वासिफ। उसने कीना तोस नजरों से आपा बी को दूर ही से देखा, फिर रोहानसी होकर बोली, ये लोग मेरा नर्वस ब्रेक डाउन करवा कर मुझे मार देंगे, तुम देख लेना। अच्छा, अब दफा करो अपनी इन कमीनी हरकतों को और ये देखो कि आज हर निगाह मुझ पर ही जमी है। मैं अठलाई। मिलने वालों में से एक आंटी तो वाकई मुझ पर फिदा हो रही थी। हाँ, कार्टून्स तो बच्चे बड़े दोनों ही शौक से देखते हैं, जरमीना ने तंज किया। नंद गली का गंद, जल कुकड़ी। उसे मुस्कुरा कर देखते मैंने दिल ही दिल में दांत पीस लिए, क्योंकि माहौल लड़ाई के लिए बिल्कुल भी साजगार नहीं था। मैं तुम्हें इस बक बक का बहुत अच्छा जवाब दे सकती हूँ, मगर चूंकि इस महफिल में मौजूद तमाम माओं की नजरें मुझ पर लगी हैं, इसीलिए मैं अपना इमेज खराब नहीं करना चाहती। हाँ, माओं की नजरें। आया का काम शुरू कर दिया है क्या तुमने? अपने बच्चे तुम्हारे सुपुर्द करके खाना खाएंगी सब इंशाल्लाह। बस कर दो इंटरनेशनल कमारी, बस। मेरा कश्मीरी खून जोश खाने लगा तो जरमीना ने मुंह पर हाथ फेरा। बाद में पूछूंगी। मंगनी का फंक्शन बहुत अच्छे से गुजरा। वजीर आजम बहुत डैशिंग लग रहा था। उसकी और माहीन की जोड़ी कमाल बनी थी। वजीर आजम की बार बार माहीन की तरफ उठने वाली निगाह की वारफंगी हम सब महसूस कर रही थी। बाकी सबको तो पता नहीं, मगर मेरा जरूर दिल में कुछ कुछ होने लगा। भला मेरा क्या कसूर था जो मुझे मीरू जैसा सड़ियल और इन रोमांटिक मंगेतर दिया गया। और फंक्शन के बाद अगले ही दिन जब हम सारी दादो के पास बैठी रिश्तेदारों के अंदाजो अतवार को डिस्कस कर रही थी, तब मैंने दादो से ये एहतजाजन पूछ भी लिया। नोच, अल्लाह की मार, क्या बकवास कर रही हो? दादो का तो मानो एकदम से पारा हाई हो गया। हड्डियों में दम ना था, वरना उछल ही पड़ती। एक तो तुझ जमाने भर की निकम्मी और टटपुंजी के पल्लू अपना शहजादा भान दिया, ऊपर से ये नखरे दिखा रही हो। अरे वाह, इसे कहते हैं जूतों समेत आंखों में घुसना। उन्होंने बड़ी बेदर्दी से मुझे झटका तो मैं जो बड़े इत्मीनान से बेड के किनारे उनके साथ टेक लगाए बैठी थी, लुढ़क कर कारपेट पर आ रही और उसी पर इक्तफा नहीं किया, बल्कि अपनी छड़ी उठाकर बाकायदा मेरे बाजू में तलवार की तरह चुभोई। वो चारों मेरी दुर्गत पर हंस रही थी और फाइका का कहकहा सबसे बुलंद था। मैं बिदक कर पीछे हटी। ओफो दादो, अपने पोते के बारे में कुछ सुनकर तो आप फौरन हलाकू खान की पोती बन जाती हैं। और वो जो सुबह शाम मेरा नाजुक सा दिल तोड़कर गुनाहगार होता रहता है, आपको उसकी कोई फिक्र नहीं। मैंने छड़ी की पहुंच से दूर होकर अपना बाजू सहलाया। लेने दो तुम्हारे बाप को, कोयले मंगवाती हूँ उससे। दादो ने चश्मे के ऊपर से मुझे घूरा तो मेरे मुंह में पानी भर आया। दादो, बारबेक्यू क्यों करेंगी? हाँ, तुम्हारी जबान का। वो बचे कुचे दांतों को कचकचा कर बोली तो मैंने बिला इरादा ही दोनों हाथों से अपना मुंह दबा लिया। उफ, ये दादो भी ना सख्त सालिम खातून थी। मैं सख्त गुस्से के आलिम में वहां से निकली तो पीछे वो सारी ऊंची आवाज में गाकर मेरे जख्मों पर नमक छिड़क रही थी। दिल के अरमा आंसुओं में बह गए। हाँ, मैंने सर झटका और वाकई अपनी बेकदरी पर मेरी आंखों में आंसू भी आ गए। दुनिया भरी पड़ी थी लड़कों से। अम्मी, आपको मेरे लिए अजमीर बट दी सड़ियल ही मिला था। अल्लाह ने शक्ल थोड़ी ज्यादा अच्छी दे दी है मोहतरम को, बस इसी का गुरूर ले बैठा है उसे, वरना तो मैं मर कर भी ना मानती इस रिश्ते के लिए। आज भी लड़कों की माएं लिपटा लिपटा कर प्यार कर रही थी मुझे। मैं सीधी अम्मी के सर पर जाकर चिल्लाई। एक तो वैसे भी बकौल अजमीर बट जब मेरा मुंह खुलता है तो आंखें गोया बंद हो जाती हैं। दूसरा, इस वक्त यूं भी आंसुओं की वजह से सब धुंधला ही दिखाई दे रहा था। देखा ही नहीं कि मीरू किसी काम की गर्ज से अम्मी के पास मौजूद था, वरना ये तकरीब काराना बयान मैं बात के लिए उठा रखती। हाँ, मगर देती जरूर।
امی نے دانت کچکچائے آنکھوں سے لاغ اشارے کیے، خامخواہ خنکار کر اپنے گلے میں خراشیں ڈال لی، مگر میرا غصہ بات مکمل کر کے ہی ٹھنڈا ہوا، اور ایسا ٹھنڈا ہوا کہ آنکھیں رگڑ کر صاف کرتے ہی صوفے کے بازو پر کوہنی ٹکا کر بند مٹھی ہونٹوں پر جمائے بیٹھا میری ہی طرف متوجہ ازمیر بٹ بھی نظر آنا شروع ہو گیا۔ کمرے میں ایک دم سے خاموشی چھا گئی۔ امی تو داماد کے سامنے شرمسار ہی اتنی تھی کہ ان کی زبان گنگ ہو گئی، اور میرا دل دھڑکنا بند ہونے لگا، حالت پتلی ہونے لگی۔ اتنی مشکل سے ملنے والا منگیتر ہاتھ سے نکلنے والا تھا۔ اف، میری تو پیشانی ہی تپ گئی۔ تبھی دفاتن وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ اچھا چچی جان، میں چلتا ہوں، بعد میں بات کریں گے، بہت معتدل لہجے میں کہہ کر وہ میری طرف گہری نگاہ ڈالتا باہر نکل گیا، اور میں دل تھام کر امی کے بیڈ پر گر پڑی۔ اس قدر پرشکوہ نگاہ! امی کے 2 لتڑ کھا کر میں اچھل کر پرے ہٹی۔ نالائق، ناجائز، بیڑا گرک کر ڈالا اپنا۔ اچھا اس اکڑوں کو نہیں سمجھائیں گی جو سیدھے منہ بات بھی نہیں کرتا۔ باوجود پریشانی کے مجھے اعتراض ہوا تو میں اپنا شانہ سہلاتی منہ بسور کر بولی، اری تو کیا تجھے پاس بٹھا کر راگ بھیرویں سناتا رہے؟ الو کی دم نہ ہو تو گنجے کو ناخن دے دیے اللہ نے۔ امی نے تو تنزیات میں ماسٹرز کر رکھا تھا۔ اوفو، تو کبھی بندہ پیار دلاسے سے بات بھی کر لیتا ہے؟ وہ تو ہر وقت ہٹلر کا نیو ایڈیشن بن کر گھومتا رہتا ہے۔ بندہ اس سے بات کرنے سے پہلے 10 دفعہ سوچتا ہے کہیں ہاتھ ہی نہ گھما دے۔ بندہ مطلب یہ کہ میں ربیہ گل، ارے الٹی کھوپڑی، اس کا یہ احسان کیا کم ہے ہم پر کہ تم جیسی اول جلول کو اتنے آرام سے قبول کر لیا اس نے۔ امی بھی آخر کار ربیہ گل کی امی تھی، پٹاخ سے بولی، اوفو، ایک تو ذرا سی بات کیا کر لو میرو کے بارے میں، پورا بٹ ہاؤس آپ کا دشمن ہو جاتا ہے۔ اور میں اتنی بھی گئی گزری نہیں۔ کل فنکشن میں ہر آنٹی نے روک روک کر پوچھا تھا مجھے کہ بیٹا آپ کا رشتہ تو کہیں طے نہیں ہوا ابھی۔ مجھے واقعی غصہ آیا، یعنی کہ حد ہی ہو گئی تھی، تو میں نے بھی لگی لپٹی رکھے بغیر ہی سنا دیا، ماں میری اور فیور اس ازمیر بٹ کی۔ ہاں تو ہمدردی کے مارے 2-4 نے پوچھ لیا ہوگا، تو ان کو بھی سن کے حیرت سے اٹیک ہی آتا ہوگا کہ اس ہونک لڑکی کی بھی منگنی ہو چکی ہے، اور وہ بھی چاند جیسے لڑکے کے ساتھ۔ امی تو میرو کا دل دکھانے کا پورا بدلہ مجھ سے لینے پر تلی ہوئی تھی۔ میرا دل تو جل کر کوئلہ ہی ہو گیا۔ چاند دور سے ہی اچھا لگتا ہے بس۔ میں نے بھی ڈٹائی سے کہا۔ امی نے مجھے سخت نظروں سے گھورا، پھر تلخی سے بولی، چلو اچھا ہی ہوا، مجھے ابھی سے تمہارے سنہری خیالات کا پتہ چل گیا، ایویں ہم اس بچے کی زندگی برباد کر دیتے اپنی خوشی کے لیے۔ وہ خود بھی یہی بتانے آیا تھا کہ تمہارے لیے اس آنٹی نے اپنے بیٹے کا رشتہ پوچھا ہے جو کل تمہیں لپٹا لپٹا کر پیار کر رہی تھی۔ ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہوگا اگر تم اس سے شادی کرنا چاہو تو۔ لو جی، 1 نہ 2 پوری کی پوری 12 گیندیں ایک دم سے امی نے میرے کوٹ میں ڈال دی۔ میں نے آنکھیں پھاڑ کر انہیں دیکھا، میرا تو سر ہی چکرا گیا، مگر اب پچھتائے کیا ہو جب چڑیا چگ گئی کھیت۔ ایسے تو تم اپنی منگنی تڑوا لو گی، ذرا دل میں اترنے کی کوشش کرو میرو کے۔ فائقہ کی جب سے خود کی منگنی ہوئی وہ مجھے اچھے ہی مشورے دیتی تھی، کیونکہ اب اس کی میرو پر سے نظر ہٹ چکی تھی۔ کیا کروں، سیڑھی لگا کر اتر جاؤں اس کے دل میں بیزار تھی۔ لو بھلا، ایک دنیا شادی شدہ ہوئی جا رہی ہے، اور میں ربیہ گل جس کی منگنی اس گھر میں سب سے پہلے ہوئی تھی، وہ ابھی تک منگیتر کے دل کے راستے کو ڈھونڈتی بھی رہی ہے، یعنی کہ حد ہی ہو گئی۔ فائقہ نے کچھ سوچ کر چٹکی بجائی، تم ایسا کرو کہ ویلنٹائن ڈے ہے کل، میرو کو خوبصورت سے پھول گفٹ کر دو۔ اب کافروں کا دن مناؤں گی میں گرائی۔ او بی بی، تم یہ دن نہ مناؤ، اپنے منگیتر کو مناؤ بس۔ فائقہ نے میرے آگے ہاتھ جوڑے، تب میں ذرا ٹھنڈی پڑی۔ غور کیا تو اس کا مشورہ ایسا کچھ غلط بھی نہ تھا، بھائی اب مجبوری تھی کہ میرو کو منانا تھا، اور کل 14 فروری تھی تو اس میں میرا کیا قصور۔ بڑی سوچ بچار اور مشوروں کے بعد بوبی کو اس کام کے لیے بلایا گیا۔ کیوں باجی جی؟ بوبی نے آنکھیں اور سر دائیں بائیں گھماتے طنز کیا۔
चित्तर पड़वाने हैं मुझे आपने पुलिस से? आपको पता नहीं कि वैलेंटाइन डे पर इश्क मशूकी वालों की कैसी चित्तरोल और चित्तर परेड होती है? और मैं तो ठहरा नाजुक मजाज, एक ही चित्तर खाकर आपका नाम बता देना है कि रवेहा बाजी ने भेजा था फूल लेने। उसकी बकबक ने सर में दर्द कर दिया तो मैंने 100 का नोट तकरीबन उसके मुंह में ठूंस दिया। उसने नोट आंखों के सामने करके बगौर देखा, फिर दांत निकाल कर पूछा, कितने भूल जाएंगे? मैंने सुकून का सांस भरा, ये मसला तो हल हो ही जाने वाला था। अगले रोज मैं बेचैनी से सुबह ही से गेट के चक्कर लगाने लगी, मगर बॉबी साहब का कहीं कोई पता ना था। अल्लाह जाने कहाँ 100 रुपया उड़ाकर अयाशी कर रहा है। मैंने कुड़ कर सोचते हुए साथ ही आवाज़े बुलंद इजहार राय भी कर दिया। हाँ, हो सकता है 100 रुपया लेकर वो अलीना सेंटर चला गया हो शॉपिंग के लिए। ये तंज माहीन चश्माटू ने किताब का सफा उलटते हुए कहा था। मैं अंदर से खिसियाई मगर बज़ाहिर दानिशमंदी से बोली, जिसके पास कुछ ना हो उसके लिए 100 रुपया भी काफी होता है। थोड़ी देर बाद वो भी मुंह लटकाए चला आया। मैं उड़ती हुई उस तक पहुंची। मिल गए फूल? कहाँ हैं? मैंने उसे घुमाकर आगे पीछे देखा। फूल तो कोई नहीं मिले। आज तो हद ही मुक गई है रवेहा बाजी, पूरे शहर में एक भी फूल नहीं, कोई फूल नहीं बचा। सारे ही बेवकूफों की तरह खरीदते जा रहे हैं। वो मस्कीनियत से बोला तो मैंने दांत कचकचाए। मेरा 100 रुपया कहाँ है? वो तो जी कल ही खा लिया था मैंने। वो इत्मीनान से बोला, फिर मुझे जताया, आता ही क्या है जी 100 रुपये में? रेढ़ी से 1 दर्जन गोलगप्पे बस। अब जो भी हो, जैसे और जहां से भी हो, क्योंकि तुम अपनी फीस खा चुके हो, इसीलिए फूल तो तुम्हें लाने ही पड़ेंगे। मुझ पर उसके शर्म दिलाओ अंदाज का खाक असर होता। मैं तो खुश हुई कि 100 रुपए खर्च करके वो फंस चुका था। वो बेबसी से सबको देखने लगा, मगर वो सब अब क्या कर सकती थी, मजबूरन उसे जाना ही पड़ा। दोपहर होने को आ गई। मर्दों के घर लौटने का वक्त होने वाला था। कमरे से गेट और गेट से कमरे तक चक्कर लगाते मेरा बीपी लो हो गया तो मैं चक्कर खाकर जमीना पर गिर गई। दुरफिटे मुंह, उसने बिदक कर कंबल मुंह पर से उतारा था। अब बस कर दो रवि, अजमीर बट तुम्हारी किस्मत में ही नहीं है शायद। फाइका ने मुझे चल मनहूस टाइप नजरों से देखा तो मैं ग्लूकोज के घूंट भर कर रह गई, जो चिड़िया ने जल्दी से लाकर मुझे थमाया था। उसी वक्त डोर बेल बजी। लो, मीरू तो आ भी गया होगा, वो इस्तेहज़ाया बोली तो मैं जल्दी से दरवाजा खोलने भागी। तवक्को के ऐन मुताबिक दरवाजे पर घूमती आंखें लिए बॉबी मौजूद था। क्या बना, गुलाब मिले कहीं? बोलो, तुम बोलते क्यों नहीं? मैंने उसका गिरेबान पकड़कर उसे हिला डाला। उसने एक झटके से अपना गिरेबान जुड़वाया। आप तो खुदकश हमला आवर की तरह वारिद होती हैं रवेहा बाजी, उसने मुंह बनाया। जो मैं पूछ रही हूँ वो बताओ, वरना अभी के अभी मेरे पूरे 100 रुपए वापस करो। मैंने दांत पीस कर कहते हुए चुटकी बजाकर 100 रुपए कहा, जैसे खुदा ना ख्वास्ता 1 लाख रुपए दिए हों। ओ मिल गए हैं जी गुलाब, आपके पूरे शहर में सिर्फ एक ही दुकान पर मिले थे, पर वो आदमी बड़ा खरूस है, कहता है साथ किसी बड़े को लाओ तब फूल देगा। 500 का नोट भी दिखाया मगर वो टस से मस नहीं हुआ। तो चलो ना, मैं चलती हूँ तुम्हारे साथ। मैं बुरी तरह खुश हुई। साथ ही मेरी गुद्दी किसी के हाथ आ गई। मैंने लरस कर देखा और ढीली पड़ गई। पीछे फाइका और जरमीना मौजूद थी और मेरी गर्दन जरमीना के हाथ में थी। मिल गए फूल? फाइका ने बाछें फैलाई। मैं सोच रही थी कि मैं भी अम्मी के लिए फूल ले ही लूं। खबरदार, मैंने गुर्रा कर जैसे उस पर झपट पड़ने को हुई। वो फूल सिर्फ मैं लूंगी। पूरा 100 रुपया खर्च किया है मैंने पूरे शहर में फूल ढूंढने पर। 500, बॉबी ने लुकमा दिया। 100, मैंने एक बार फिर दोहराया। नहीं, पूरे 500 हैं, मगर मैंने तो तुम्हें सिर्फ 100 रुपए दिए थे। मेरी आंखें बेयकीनी से फैली, दिल थम थम कर धड़कने लगा। तो वो आंखें शरकन गर्बन घुमाते हुए चलाकी से बोला, तो जी पूरे शहर में जो रिक्शा लेकर घुमा हूं उस पर तो किराया लगना ही था ना, तो अब तो बस 500 रुपए बचे हैं आपके। उल्लू का। मैंने दांत कचकचाकर उसकी गर्दन दबाने की ख्वाहिश को बामुश्किल दिल में ही दबाया। चलो भाई, अब तो वाकई इन फूलों पर तुम्हारा ही हक बनता है। फाइका ने हमदर्दाना नजरों से मुझे देखा था और मैं आह भरकर रह गई।
हम लोगों ने कभी लोकल कन्वेंस इस्तेमाल नहीं की थी। जहां भी जाना होता घर की गाड़ी में कोई एक लड़का साथ हो लेता, वरना अब्बू चाचू जिंदाबाद। अब सड़क पर आकर रिक्शे का इंतजार करना अजीब सा लग रहा था। चिंची वाले तो काफी थे, मगर आंखों देखे वाकया ने हम पर चिंची की हैबत तारी कर दी। रिक्शे के इंतजार के दौरान चिंची वाला कितनी ही बार हमसे सवारी का पूछ चुका था, मगर हम तीनों में से कोई भी इतनी नंगी बेहुदा सवारी पर बैठने को राजी नहीं थी। आपके नखरे हैं बस, इतनी शाही सवारी है, जट तैयारा समझे इसे, घोड़ा तो नहीं जो डर रही हैं आप। चिंची वाले का मूड खराब हुआ था। उसी वक्त एक लड़का गोया हाँपता हुआ चिंची वाले के पास आया। फैसल गेट जाना है? नहीं बाऊ, इतनी दूर नहीं जाना, वापसी पर खाली आना पड़ता है हमें। वो सफा चट इनकार करते हुए बोला, तुम किराए की बात करो, वापसी का भी दे दूंगा मैं। लड़के ने फराख दिली से कहा तो चिंची वाले ने उसे टालने वाले अंदाज में कहा, लाओ फिर 300 रुपए। उस लड़के ने उसी वक्त 300 रुपए जेब में से निकाल कर चिंची वाले के हाथ पर रख दिए तो उसका मुंह खुला रह गया। वो भाग कर मोटरसाइकिल पर बैठा। सवारी को लाओ बाऊजी। वो लड़का सर हिलाकर साथ वाली गली में घुस गया। 2 मिनट बाद वो एक वसीओ अरीज तवीलो अर्ज वाली औरत के साथ वापस लौटा तो हम सबके मुंह भी खुले के खुले रह गए। चिंची वाला भी उस औरत का हदूदो हरबा देखकर तजब्जुब का शिकार हुआ, मगर 300 रुपए निकालने को जी नहीं चाहा तो मुंह सामने किए दिल मजबूत करके बैठ गया। अब मसला उस औरत का चिंची की सीट पर बैठने का था। हमारा रक्षा भी मिल गया तो हम तीनों रक्षे में घुस गईं। बॉबी अपनी साइकिल पर आगे था। रिक्शे वाले को रास्ता बताने के लिए बाहर उस लड़के ने बामुश्किल उस औरत को चिंची की पिछली सीट पर बिठाया तो बेतहाशा वजन पड़ते साथ ही चिंची पीछे की तरफ बैठ गई। मोटरसाइकिल किसी घोड़े की तरह अगला टायर उठाए खड़ा हो गया, बल्कि जेट तैयारे की तरह। जोरदार झटके से ड्राइवर उछलकर सवारियों वाली सीट पर आ गिरा और अब आंखें पटपटाता हुआ हॉन्क सा सूरत हाल को समझने की कोशिश कर रहा था। हमारा रिक्शा जूम करके उनके पास से गुजर गया। चिंची वाले की दुर्गत पर हम तीनों की जो हंसी शुरू हुई थी तो फूलों वाली दुकान तक पहुंचने तक रुकी नहीं थी। छोटी सी फूलों की दुकान पर वाकई फूल और फूलों की पत्तियां मौजूद थीं और एक चाचा जी टाइप बंदा उगताई हुई शक्ल लिए वहां मौजूद था। बॉबी तो उधर से ही रफू चक्कर हो गया। मुझे देर हो रही है जी, अब्बे ने गर्दन दबा देनी है मेरी। अब तो बस फूल ही खरीदने हैं, आप खुद खरीद लें। वो मेरा 500 का नोट मुझे थमा गया था। हाँ जी, कितने फुट के हिसाब से चाहिए? चाचा जी ने उसी बेजार अंदाज में पूछा। ये समझ रहे हैं कि हमने रिसेप्शन के लिए जमीन पर बिछाने हैं। जरमीना ने मेरे कान में सिरगोशी की। 500 के काफी होंगे, मगर टहनों के साथ हो चाचा जी। मैंने ऊंची आवाज में कहते मतलाशी नजरों से इधर उधर देखा, मगर सिर्फ पत्तियां और छोटे गुलाब ही मौजूद थे। टहनी वाला एक भी फूल ना था। मुझे मायूसी हुई। कमीने वैलेंटाइन मनाने वाले, एक भी जो फूल किसी जरूरतमंद के लिए रहने दिया हो। बस 500 के टहनों वाले फूल कौन लेता है ऐसे मौका पर बेवकूफो? चाचा जी ने हमें घूर कर देखा। अब मजबूरी थी, मेरे पास और कोई ऑप्शन भी ना था। सो चाचा जी को हदायत की, 500 के काफी होंगे। फूल साबुत वाले डालिएगा, पत्तियां नहीं। चाचा जी अक्कड़ लहजे में बोले, बीबी तुम बस ये बताओ कि मैयत कितने फुट की है। अब की बार तो जो हम तीनों की बोलती बंद हुई और रोंगटे खड़े हुए। जी क्या मतलब? मेरे तो सर्दी के मारे या शायद खौफ के मारे दांत भी बजने लगे। भाई अगर छोटा मुर्दा है तो 500 के फूल काफी होंगे, मगर बड़ी कब्र के लिए ज्यादा लेने पड़ेंगे। अब बताओ कितने फुट का बंदा है? चाचा जी प्रोफेशनल अंदाज में बोले तो मुझे गोया छोटा मोटा हार्ट अटैक आते आते बचा। हम वहां से गोया उड़कर भागी। सारे रास्ते जरमीना और फाइका पेट पकड़े हंसती रही और मैं जितनी गालियां याद थी वो सारे रास्ते बॉबी को देती आई। बॉबी कमीना हमें कब्रिस्तान की कब्रों के लिए फूल बेचने वाले की दुकान पर ले आया था, क्योंकि यही एक जगह थी जहां से फूल आज भी खत्म न हुए।
کیونکہ مردے ویلنٹائن ڈے نہیں منایا کرتے۔ میرا تل ملا کر برا حال تھا اور سب کا ہنس ہنس کر۔ تم لوگ یہ نوٹس کرو کہ میں تو انکار کروں سو کروں، وہ پہلے ہی مجھ سے چھٹکارا پانے کو تیار بیٹھا ہے۔ میں نے درد بھرے انداز میں کہہ کر ان کی ہمدردی حاصل کرنا چاہی۔ تو اچھا ہوا نا، تم نے بھی میرے بھائی کو کافی ہلکا لے رکھا تھا۔ زرمینہ میری قریب الختم منگنی سے کافی خوش تھی، کمینی نند نہ ہو تو۔ یہ لو آپی، اس درنایاب کی تصویر جس نے تمہارے لیے رشتہ بھیجا ہے اور جس کی اماں تمہیں فنکشن میں لپیٹے دے رہی تھی۔ چڑیا نے اندر آتے ہی برے موڈ کے ساتھ تصویر میری طرف پھینکی اور زرمینہ کے ساتھ بیٹھ گئی۔ میں نے فوراً سے اشتیاق سے تصویر اٹھا کر دیکھی تو دل مر سا گیا۔ سانولی رنگت، نارمل سے نقوش، چھوٹی سی داڑھی، وہ سب تصویر پر ایسے لپکی جیسے شادی میں لوگ کھانے کی طرف لپکتے ہیں۔ مگر تصویر دیکھ کر ان سب کو میری ذہنی حالت پر شک ہوا۔ مٹن چھوڑ کر گھاس کھانے والی ہو تم رویہ گل، یہ فائقہ کا تجزیہ تھا، مگر میں انتقام کی جس سیڑھی پر چڑھ چکی تھی وہاں سے مجھے کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔ اس میرو کے کڑوے کسیلے انداز سے تو بہتر ہے نا، خود پسند کیا ہے اس نے مجھے، ہاتھ کا چھالا بنا کر رکھے گا مجھے۔ میں اس صورتحال سے مطمئن تھی، ذرا حوصلہ بھی بلند تھا کہ ابھی میری مارکیٹ ویلیو اتنی ڈاؤن نہیں ہوئی کہ کوئی رشتہ ہی نہ ملتا۔ آپی، تم اس صوفی سے نکاح کرو گی تو میں نہیں آؤں گی شادی میں، چڑیا نے صاف صاف جواب دیا تھا۔ میں نے ہاتھ ہلا کر گویا مکھی اڑائی، مگر بات دادو کے کان تک پہنچی تو وہ حق دک رہ گئی۔ وہ تو سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ ہم دونوں ان کے طے کیے رشتے سے اس قدر عاجز آئے ہوئے ہیں۔ وہ گہری سوچ میں پڑ گئی، مگر ان کی زرک نگاہ معاملے کی سنگینی جان چکی تھی۔ اسی دوپہر تک دادو بستر پر پڑ گئی۔ ارے میں نہیں بچنے والی اب۔ کیا ہی بچے زمین پر لوٹیاں لیتے ہوں گے جو دادو نے دل تھام کر بستر پہ لے ڈالی۔ ڈاکٹر کو گھر بلوایا کہ وہ خود ہاسپٹل کو یہ شرف بخشنے کو تیار ہی نہ دی۔ اماں جی حوصلہ پکڑیں، ہمت کریں۔ تایا ابو، چچا جان اور ابو جی سخت پریشان تھے۔ ارے کیا حوصلہ پکڑوں، میرے تو سمجھو اگلے جہان کی ٹکٹ پکڑنے والی ہوں۔ انہوں نے دونوں ہاتھ مسلے جیسے ہاتھوں سے وقت نکلا جاتا ہو۔ میرو تو ان کا سب سے لاڈلا پوتا تھا، ان کی بات پر تڑپ گیا۔ کیسی باتیں کرتی ہیں دادو، ابھی تو آپ نے ساری خوشیاں دیکھنی ہیں ہماری۔ اب اس نے تو جس بھی انداز میں کہا ہو، دادو تو اچھل کر اس سے لپٹ ہی گئی۔ ہاں بس میری جان، میں تمہارے منہ سے یہی سننا چاہتی تھی، اب میں بچ جاؤں گی اور ساری خوشیاں دیکھوں گی اپنے پوتے اور پوتیوں کی۔ وہ خوشی سے نہال ہو گئی اور سب خوش کہ ان کی طبیعت ذرا سنبھل گئی۔ تو بس پھر طے ہو گیا، اسی ہفتے رویہ کی شادی ہوگی۔ وہ بچوں کی سی خوشی سے بولی تو سب نے بے یقینی سے ان کو دیکھا اور فوراً دل پکڑ کر وہ لیٹ گئی۔ اب تو یہی آخری حسرت رہ گئی ہے زندگی کی۔ لو جی، کیا ہی مدھو بالا نے جذباتی ایکٹنگ کی ہوگی جو دادو نے کر ڈالی۔ گھر والے سب تو بس دادی کی اداکاریاں دیکھ کر انگشتے بدندا تھے اور میں عجیب سی گونگوں کی کیفیت میں تھی۔ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میرو سڑیل سے چھٹکارا ملنے پر بھنگڑے ڈالوں یا اتنے ہینڈسم منگیتر کے چھن جانے پر غم مناؤں، اور اس صوفی صاحب کے ملنے پر کیا منانا تھا وہ ابھی طے نہیں کیا تھا۔ اگلے دن جیسے ازمیر بٹ کی شامت آ گئی۔ میرو خود جا کر رویہ کی پسند کی شاپنگ کرواؤ اسے۔ دادو نے تو قسم ہی کھا لی تھی میرو کو ہر آرڈر اب دل پر ہاتھ رکھ کر ہی دینا تھا۔ ایکٹنگ۔ وہ میرے آگے چلتا ہوا جا کر گاڑی میں بیٹھا اور زور سے دروازہ بند کیا۔ میں جلتو جلالتو کا ورد کرتی فرنٹ سیٹ پر بیٹھی اور اس نے گاڑی سٹارٹ کرنے کی بجائے مجھے گھور کر دیکھا۔ الحمدللہ میں لائٹ سے میک اپ میں تھی، اسی لیے مجھے کوئی فکر نہ ہوئی، اور ویسے بھی وہ سڑیل اب کون سا میرا منگیتر رہا تھا۔ مگر میک اپ کرنے کی وجہ یہ تھی کہ اسے اچھی طرح احساس ہو کہ کتنی خوبصورت لڑکی اس کے ہاتھوں سے نکل گئی ہے۔ یہ کیا پٹی پڑھائی ہے تم نے دادو کو؟ وہ دانت پیس کر مجھ سے پوچھ رہا تھا۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ یعنی تمہارے خیال میں ان سے میں نے کہا ہے کہ مجھے اس دلدل میں دھکیل دیں؟
میں نے بھی اسے اکڑ دکھانا اپنا فرض خیال کیا۔ ذرا یہ نادر خیالات دادوں کے سامنے ظاہر کرتی تو پتہ چلتا ان کو بھی تمہاری فرما برداری کا۔ تم بھی پوچھ گچھ کرنے کی یہ ہمت ان کے سامنے ہی کر لیتے تو پتہ چلتا تمہیں۔ میں نے بھی چٹاک سے جواب دیا۔ وہ رک پھیر کر گاڑی سٹارٹ کرنے لگا۔ اب ذرا بازار کا حال بھی سن لیجئے۔ جس لہنگے پر میں نے ہاتھ رکھا تھا میرو نے اسے ریجیکٹ کیا اور ساتھ ساتھ بے رحمانہ کمنٹس۔ یہ کیسا کام ہے اس پر فضول سا؟ یہ تو کلر ہی اتنا ڈل ہے، اپنی شکل دیکھو، یہ کلر پہن کر ڈراؤ گی سب کو۔ فش لہنگا تو بس سمارٹ لڑکیوں پر اچھا لگتا ہے۔ جب اس نے مجھے ہر بوتیک میں پھر پھرا کر پورے 10 لہنگے یوں ہی ریجیکٹ کر دیے تو میرے صبر کے مگ، گلاس، لوٹے سب لبریز ہو گئے۔ تو میں شاپ کیپر اور کسٹمرز کا خیال کیے بغیر اس سے الجھ پڑی۔ مجھے تو سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ دلہن کون بننے والا ہے، اور لہنگا تم اپنے لیے پسند کر رہے ہو یا میرے لیے؟ شاپ کیپر اور اس کے معاون لڑکے اپنی ہنسی چھپانے لگے۔ ازمیر بٹ کے گھور کر مجھے دیکھنے پر کچھ لب کشائی نہیں کی تو میں نے اللہ کا شکر ادا کیا جس نے زبان میں چپ رہنے کا آپشن بھی رکھا ہوا ہے۔ لیکن اب شام ہو چکی تھی اور مزید لہنگے بھی نہیں بچے تھے۔ اور دل کی بات بتاؤں تو جن لہنگوں کو میرو نے ریجیکٹ کیا تھا ان میں سے کوئی بھی اب مجھے اتنا اچھا نہیں لگ رہا تھا کہ میں لے ہی لیتی۔ مجھے دل سے اٹھ گئی۔ واپسی کا راستہ چپ میں کٹا۔ شاید ہم دونوں ہی ایک دوسرے سے ناراض تھے۔ شک کی زرد ٹہنی پر پھول بدگمانی کے اس طرح سے کھلتے ہیں، زندگی سے پیارے بھی اجنبی سے لگتے ہیں۔ میں بستر پر اداس سی کیفیت میں اوندھی پڑی تھی۔ اب تو دنیا کی رنگینیوں سے دل ہی اٹھ گیا تھا۔ یہ میرا کچھ دیر پہلے دیے جانے والے ریمارکس تھے۔ وہ ساری مجھے دفعہ دور کیے میری ہی شادی کے فنکشنز میں پہننے والے ڈریسز پر ڈسکشن کر رہی تھیں، اور مجھے ازمیر بٹ کی ٹینشن کھائی جا رہی تھی۔ مجھے رونا آنے لگا۔ اف، یعنی میں میرو کے منہ سے ایک بار بھی اعتراف محبت نہیں سنوں گی؟ نامراد ہی اس دنیا سے رخصت ہو جاؤں گی۔ میں اٹھ بیٹھی تو انہوں نے میری طرف مشکوک نظروں سے دیکھا۔ اعتراف ہوتا ہے محبت کا؟ یہاں تو بس انتقام کی آگ نظر آتی تھی میرو کی آنکھوں میں۔ فائقہ نے بے رحمی سے کہا، یہ فرمائشیں اصولاً اب تمہیں اپنے صوفی سے کرنی چاہیے۔ میرا بھائی اب کون سے لو میرج کر رہا ہے تمہارے ساتھ جو وہ پیار بھرے رک کے بھیجتا رہے تمہیں؟ اس بیچارے کے تو اڑنے سے پہلے ہی پر کتر دیے گئے تھے۔ وہ تو شکر ہے قدرت نے دادوں کی تیسری آنکھ کھول دی اور وہ قربانی سے بچ گیا۔ زرمینہ کو افسوس کے ساتھ خوشی بھی تھی۔ ایک بھی بندی ایسی نہیں تھی جو میرا ساتھ دیتی۔ کمینیاں آ لینے تو ذرا ان کی باری بھی، چن چن کے بدلے لوں گی۔ اسی وقت جب میں سنجیدگی سے خودکشی کرنے کا کوئی آسان سا طریقہ ڈھونڈ رہی تھی، تائی اماں ہاتھ میں ایک بڑا سا شاپنگ بیگ تھامے چلی آئیں۔ یہ دیکھو ذرا، کیسا ہے تمہارا لہنگا؟ انہوں نے اداس سی مسکراہٹ کے ساتھ شاپنگ بیگ میری طرف بڑھایا تو میں نے بجھے دل سے بیگ تھام لیا۔ کیا تھا اگر میرو اپنی پسند سے مجھے لہنگا لے دیتا؟ کتنی یادگار شادی بن جاتی میرے لیے۔ بے دلی سے میں نے بیڈ پر بیگ الٹا تو سرخ رنگ پورے ماحول پر چھا سا گیا۔ بہت خوبصورت کامدانی آف وائٹ شرٹ، کاندانی سرخ لہنگا اور خوبصورت دوپٹہ میری سانس پل بھر کر رکی۔ واو، ماشاء اللہ، بہت پیارا ہے۔ کون لایا؟ کس کی پسند کا ہے؟ ریڈ کلر کتنا نائس ہے نا، اور شرٹ کیسی اٹھ رہی ہے اس کے ساتھ۔ وہ سب رطب اللسان تھیں اور تائی جان میرے کچھ کہنے کی منتظر تھیں۔ بہت خوبصورت ہے تائی جان، بالکل ویسا جیسے میں نے اپنے لیے سوچا تھا۔ تائی جان نے آگے بڑھ کر میرا چہرہ دونوں ہاتھوں میں تھاما اور میری پیشانی چوم کر محبت بھرے نم لہجے میں بولی، یہ میرو لایا ہے تمہارے لیے اپنی پسند سے۔ ان سب کے منہ کھل گئے اور میں تو بے یقین سی بیٹھی کی بیٹھی رہ گئی۔ میرو؟ وہ اکڑو بٹ، جلتا شرارہ، ہٹلر کا نیو ایڈیشن، بات بات پر دادا جان کی بندوق اٹھانے والا، اس کے اندر یہ نرم جذبات کہاں سے آ گئے؟ کہہ رہا تھا رویہ کو کسی بھی چیز کی کمی محسوس نہ ہو۔ تائی جان بولی تو میرا چہرہ تپ اٹھا۔ وہ سب جل ککڑیاں کبھی گردن گھما کر مجھے دیکھتی تو کبھی تائی جان کو۔ مجھے سچ میں مزہ آیا۔ اب پتہ چلا اس میرو کے بچے کو کیا کھویا ہے اس نے۔
मैं लहंगा उलट पुलट कर देखती अंदर ही अंदर खुश होने की कोशिश कर रही थी। चलो तुम्हें भी शॉपिंग करवा दूं, तुम्हारा तो स्पेशल डे होगा ना। मैं उन सब के बाजार जाने के बाद थोड़ी देर दादों के साथ बैठी और फिर आकर पिछले बरामदे की सीढ़ियों पर जब इज़मीर वहां चला आया और इस कदर दोस्ताना अंदाज में बोला कि मैं दंग ही रह गई। रोना भी आया कि अब ही इतना अच्छा बनना था। तुमने इज़मीर बट जब मैं उस सूफी सोप और सूफी कुकिंग ऑयल, मेरा मतलब है अल सुफहान के रिश्ते को कबूल कर चुकी थी। मैं यूं ही सर उठाकर उसे देखे गई तो वो हल्का सा हंस दिया। क्या है, ऐसे क्यों देख रही हो? हाय, उसका हल्का सा तबस्सुम भी क्या कयामत था। मर्द हंसते हुए कम ही खूबरू लगा करते हैं और मीरू तो रिकॉर्ड टाइम ही हंसता होगा। चंद बार, मगर आज मेरे लिए शायद पहली बार। मेरा दिल तेजी से एहसासे ज़या से भरने लगा तो नमी आंखों तक आ गई। वो मुतफक्किर सा मेरे पास कदरे फासले पर उसी सीढ़ी पर बैठ गया जहां मैं बैठी थी। क्या हुआ? लहंगा पसंद नहीं आया? वो इस कदर परेशानी से पूछ रहा था कि मुझे अपने किए पर रोना आने लगा। तेरा कख न रवे सूफी, किस चमड़क को पसंद कर लिया मैंने। अब तो हाथ मलने का वक्त भी निकल चुका था। क्या तुम पहले इतने अच्छे नहीं हो सकते थे मीरू? मैंने रो कर पूछा तो वो मुतहय्यर सा मुझे देखे गया। उस बेचारे को क्या खबर थी कि मैं उसी के लिए रो रही हूं। चलो, देर आए दुरुस्त आए, अब तो अच्छा बन गया ना। उसने मुझे बहलाया तो मेरा दिल दुख गया। अब क्या फायदा, अब तो मेरी शादी होने वाली है। मैं दर्द भरे लहजे में गोया हुई। तो शादी के लिए अच्छा शौहर नहीं चाहिए होता क्या? वो उलझा। अब क्या फायदा मीरू, जब जब मुझसे बाकी का फिक्रा मुकम्मल ही ना हुआ। और मैं रोती हुई तेजी से वहां से चली गई। जब जब क्या? मीरू ने पीछे से तहय्युर भरी ऊंची आवाज में पूछा था, मगर जो जानबूझकर अंधा बने उसका दारो क्या। मैं किचन में खड़ी अपने लिए चाय बना रही थी। सारी रात सोच सोच कर और रो रो कर अब सर में दर्द हो रहा था। तभी इज़मीर वहां चला आया और आते ही स्टूल घसीट कर छोटी मेज के पास बैठ गया। उसने अब मेरी तरफ ध्यान दिया तो चौंका। तुम क्यों नाश्ता बना रही हो? बाकी सब कहाँ हैं? उनमें से किसी को कहती, बल्कि जरी को कहती, वो तुम्हारा नाश्ता बनाती। वो बड़ी अपनायत से बोला तो मेरा बच्चों की तरह जोर जोर से रोने को दिल किया, बल्कि साथ एड़ियां रगड़ने का भी। शायद मीरू वापस मिल जाए, मगर फिलहाल तो खुद को समझाना था। वो जो इस रिश्ते से उकताया और बेजार फिरता था, उसके सामने हार मानना मेरी अना को गवारा न था। तो इसीलिए हल्के फुल्के तंज से बोली, हाँ, वो तो मेरा ही नाश्ता बना देती। हाँ हाँ हाँ, अब ऐसी भी कोई बात नहीं। मेरे हवाले से तो वो तुम्हें बहुत पसंद करती है। वो हंसते हुए बोला तो मेरे दिल में टीस सी उठी। अब वो बातें तो किस्सा पारी न हुई। अब तो मैं अल सुफहान अदील की होने वाली थी। अगर चाय है तो अपने हाथ से बनी एक कप यादगार चाय ही पिला दो, फिर हम याद किया करेंगे इस चाय के कप को। वो मुस्कुरा रहा था। मैंने अपने मग में से उसके लिए आधी चाय कप में डाली और उसके मुकाबिल स्टूल पर बैठ गई। थैंक्स, उसने कहते हुए घूंट पड़ा। वाह। घूंट भरकर वो जैसे सांस अंदर खींचते हुए बहुत मुअत्तर हुआ था। तुम चाय बनाती हो तो पूरा घर महक जाता है रवि। मैं उसकी बात और अंदाजे तखातुब पर लड़खड़ा कर स्टूल पर से फिसलते फिसलते बची। पता है, जब दादो ने मेरी और तुम्हारी जबरदस्ती मंगनी करवा दी थी, बल्कि अचानक। वो कप के गोल्डन किनारे पर उंगली फेरते हुए जैसे उस दिन में लौट गया था। मैंने दुखी सी आह भरी। भला वो भी कोई भूलने वाली बात थी? तुमने नोटिस नहीं किया कि मैंने कोई एतराज भी नहीं किया था? उसने अचानक मेरी तरफ देखा तो मैं जो उसे बगौर देख रही थी, तवज्जो से उसकी बात सुनने लगी। सियाह आंखों के नरम से तासुर को देखकर सुन रह गई। क्यों? मेरे मुंह से बेइख्तियार फिसला तो वो हल्का सा मुस्कुराया और फिर मेरी आंखों में देखकर नरमी से बोला, क्योंकि मुझे कोई एतराज ही नहीं था। जन तेज रफ्तार ट्रेन मेरे वजूद पर से गुजरी थी। वो चाय का आखिरी घूंट पड़ता उठ गया। तुम्हारा एक सूट था, रेड एंड ऑफ वाइट कंट्रास्ट का। वो तुम पर बहुत खूबसूरत लगता था।
اسی لیے میں نے تمہارے لہنگے کا کلر اپنی مرضی سے لیا ہے. میں تمہیں اس روز بہت خوبصورت دیکھنا چاہتا ہوں. اس کے لب و لہجے میں زمانوں کی محبت بولتی تھی. میں نے چہرہ اٹھا کر اسے دیکھنا چاہا، مگر میری ڈبڈبائی آنکھوں میں امٹ آنے والے آنسوؤں نے میرے اس کے بیچ جو دیوار کھڑی کر دی تھی، اس نے مجھے یہ آخری دیدار نہ کرنے دیا، اور وہ اپنے ملبوس کی خوشبو وہیں میرے ارد گرد چھوڑ کر چلا گیا. اف، میں گہرے صدمے کا شکار وہیں بت بنی بیٹھی رہ گئی. تو وہ شروع ہی سے مجھ سے محبت کرتا تھا، اور میں اظہار محبت کی متمنی اس قدر جلد باز نکلی کہ ہر رشتہ کچے دھاگے کی طرح توڑ دیا، یہ سمجھے بنا کہ ہر بات اور جذبے کے اظہار کا وقت ہوا کرتا ہے. میرے آنسو ٹپ ٹپ گرتے میٹھی چائے کو نمکین کر رہے تھے. بابل کا یہ گھر گوری کچھ دن کا ٹھکانہ ہے، بن کے دلہن ایک دن تو نے صوفی کو ڈرانا ہے. زرمینا کے گانے پر سب کی ہنسی چھوٹی اور میرا رونا. تب وہ ساری بوکھلائیں. ہاں، کیا ہو گیا روی؟ کیوں اتنی دل برداشتہ ہو رہی ہو؟ تم تو لکی ہو یار، اپنی پسند سے شادی کر رہی ہو. زرمینا کی نرم دلی اود کر آئی. بگو مت، تم تو تھی ہی میری دشمن، میری سانپ کا نند، گلی کا گند. تم منع نہیں کر سکتی تھی مجھے اس غلط قدم سے. میں اس پر گرائی تو اس کے نرم جذبات اڑتے بھی وقت نہ لگا. اس نے بھی آستین میں موڑی. تیرا بیڑا ترج ہے رویہ گل، خود ہی تو میرے ہیرے جیسے بھائی کو ٹھکرا کر وہ کنکر چنا تم نے، اور اب الزام ہم پر. اندھے کو کیا پتا ہیرا ہے یا کنکر، میں نے آہ بھری. اور ان دنوں میرو جتنا اچھا بن گیا ہے، ایسا پچھلی قسطوں میں بھی رہتا تو کیا میں بے وقوف تھی جو اس سفہان عرف صوفی کوکنگ آئل کو منہ لگاتی؟ اوہ، ان سب کی معنی خیز سی اوہ نے میرے آنسو خشک کر دیے. یہ واقعہ کہاں پیش آیا بائی دا وے؟ فائقہ نے کھنکھار کر بظاہر سرسری پوچھا. کون سا واقعہ؟ یہی ازمیر بٹ کے اچھا بننے والا. اس نے آنکھیں نچائیں. اب کیا فائدہ جب دل ہی بجھ گیا ہے. میں پرانی ہیروئن بنی. تم سے جان چھوٹ گئی، اب تو اچھا بننا ہی تھا. اس نے شکرانے کے طور پر. زرمینا نے سچ بول کر ایک چماٹ کھائی مجھ سے. مگر سچ یہی تھا کہ جیسا بھی تھا، اس دل کا مکین ازمیر بٹ ہی تھا. فیس بک والیاں اب بھلا اس غداری پر مجھے کبھی معاف کریں گی، جن کی خواہش تھی کہ چینی سستی ہو نہ ہو، میرو کی شادی رویہ گل ہی سے ہو. ان سب کو کتنا شوق تھا رومانٹک سے ازمیر بٹ کو دیکھنے کا. اور خواتین ڈائجسٹ کی ریڈرز بھلا کیا کیا نہ تنقید کریں گی مجھ پہ کہ اب جب کہ وہ رومانٹک ہونے ہی لگا تھا تو رویہ گل نے دل کہیں اور لگا لیا. صوفی جیسا ہیرو کس کو پسند آنا ہے بھلا؟ اور پھر وہ دن آ ہی گیا جب مجھے بٹ ہاؤس سے رخصت ہونا تھا. زرمینا، میرے تمام کپڑے جن پر تم دل للچاتی رہتی تھی وہ تم لے لینا، اور میری جیولری فائقہ کو دے دینا. اس نے بھی بڑی نظر لگائی ہے میری چیزوں کو. اور میری ہیئر پنس ماہین چشماٹو کو دینا، بلکہ چبھو چبھو کے دینا، اس کی بڑی نظر تھی ان پر. میری وصیت ابھی جاری ہی تھی جب اندر آتی چڑیا اکتا کر بولی. بس کر دو آپ ہی، گھر سے رخصت ہو رہی ہو، دنیا سے نہیں جو سب وصیت میں بانٹ کر جا رہی ہو. قاضی صاحب آ رہے ہیں، اب شریف بچی بن کر بیٹھ جاؤ. میرے تو وجود پر لرزہ طاری ہو گیا. اف، اور اب یقینی جدائی ہو رہی تھی میرو سے. رویہ گل بنت احمد حسن آپ کو بعوض 1,00,000 روپے حق مہر کے ازمیر بٹ کے نکاح میں دیا جاتا ہے. آپ کو قبول ہے؟ قاضی صاحب کی آواز نے پٹاخ سے میری بھیجی آنکھیں کھول دیں. میں نے باقاعدہ گھونگھٹ ہٹا کر قاضی صاحب کا منہ دیکھا. پیے ہوئے تو نہیں؟ مجھے فکر لگی کہیں میرا نکاح ہی مکروہ نہ کروا دے. قاضی صاحب اپنا اس قدر عمیق نظری سے جائزہ لیے جانے پر سٹپٹا سے گئے. نام تو ٹھیک سے پڑھیں قاضی صاحب، میں منمنائی. گھر والے تو میری ہمت پر انگشتے بدنداں تھے. ٹوکتے کیا خاک. بی بی، یہی نام لکھا ہوا ہے دلہے کا، ازمیر بٹ. قاضی صاحب نے اپنی قابلیت پر شک کیے جانے کو مائنڈ کرتے ہوئے رجسٹر میرے آگے کھسکایا. میرو کا نام سنہری حروف میں لکھا دیکھ کر میں نے فوری طور پر بانچھیں پھیلا کر 3 بار قبول ہے کہا.
اور جب سب مجھے اپریل فول بنا کر خوش ہو رہی تھی تو میں نے اشارے سے زرمینہ اور فائقہ کو بلایا۔ کیسا رہا اپریل فول؟ انہوں نے دانت نکوس کر کہا۔ کمینیوں، میرے ایک بھی جوڑے یا جیولری کو ہاتھ لگایا تو ہاتھ توڑ دوں گی۔ میں نے مسکراتے ہوئے دانت پیسے تو وہ بے ہوش ہونے والیاں ہو گئی۔ ازمیر بٹ کمرے میں آیا تو کمرہ تازہ گلاب کے پھولوں سے مہک رہا تھا۔ میرا دل تھم تھم کر دھڑکنے لگا، اور ساتھ خواتین ڈائجسٹ کے ریڈرز کا بھی۔ وہ میرے سامنے آ بیٹھا۔ تو رویہ گل شرماتی بھی ہے، وہ شرارت سے بولا۔ میری تو ہمت بھی نہ ہوئی کہ ایک نظر دیکھ ہی لوں کہ دلہا بن کر وہ کیسا ڈیشنگ اور سمیشنگ لگ رہا ہے۔ اس نے پھر جیب ٹٹول کر ایک چھوٹا سا باکس نکالا۔ یہ تمہارا منہ دکھائی کا گفٹ، خالص میری چوائس۔ اس نے میرا ہاتھ تھام لیا تو میں شرما سی گئی۔ میں نے اپنا ہاتھ کھینچا تو میرو نے اپنی طرف کھینچ لیا۔ اٹھ جاؤ رویہ کی بچی، میرے لیپ ٹاپ کے اوپر گری ہوئی ہو۔ سونا مرنا ہے تو اپنے بستر پر جا کر سو اور مرو بھی۔ فائقہ مجھے جھنجھوڑ رہی تھی اور میرا ہاتھ تھام کر کھینچ رہی تھی۔ میری آنکھ پٹھاک سے کھل گئی۔ میں نے آنکھیں مل کر ادھر ادھر دیکھا۔ نہ وہ گلابوں سے مہکتا ماحول، نہ کوئی سٹیج اور نہ ازمیر بٹ۔ تو کیا یہ خواب تھا؟ مجھے بے یقینی ہوئی۔ کمینی، بیڑا تر جائے تمہارا، 2 منٹ ٹھہر جاتی تو کیا ہو جاتا؟ ہائے، مجھے اپنی رونمائی کا تحفہ تو دیکھ لینے دیتی۔ میرو دے رہا تھا، مجھے رونا آ گیا۔ لایا ہے وہ تحفہ آج پکانے کے لیے۔ فائقہ نے منہ بگاڑا تو میرے آنسو تھم گئے۔ کدو شریف، میں بے اختیار بولی۔ اس بار ساتھ میں ٹینڈے بدماش بھی ہیں۔ فائقہ ہنسی۔ مگر میرا دل، اف ہائے، مگر یہ صوفی کون تھا؟ میں نے لیپ ٹاپ آن کیا، سامنے ہی امبر گل کی شادی مبارک کی پوسٹ۔ سفیان بھائی عرف صوفی، جنہیں خواتین شعاع گروپ کے ممبرز صوفی کے نام سے چھیڑتے تھے، تو یہی پوسٹ ناچتی رہی رات بھر ذہن میں خواب کی صورت۔ یہ لو، رخصت ہو گئی امبر گل صوفی کے ساتھ۔ کاش ساڈا بھی کوئی صوفی ہوندا، میں نے حسرت سے کہا تو فائقہ نے تحیر سے مجھے دیکھا۔ ازمیر بٹ کیوں نہ ہوتا؟ ہاں، ازمیر بٹ تو صرف خواب میں ہی دلہا بنے گا میرا۔ ایک یہ ہے صوفی بیاہ کر بھی لے گیا، تو پھر بس صوفی جو نام ہے اعتماد کا۔ میں نے حسرت سے امبر اور سفیان کی شادی کی الوداعی پوسٹ کو دیکھا اور لیپ ٹاپ بند کر کے کدو شریف اور ٹینڈے بدماش پکانے کے لیے اٹھ گئی۔ تو قارئین، رویہ گل ابھی بھی کنواری ہے اور ازمیر بٹ شاید صرف خواب میں ہی سیدھا ہو سکتا ہے۔ میرے عزیز listeners, if it brings smile on your face, then you can also bring smile on my face now by liking and subscribing to my channel. So don't forget to like, share, comment and subscribe to my channel. That's how you can encourage me, and that's the only kind of support and encouragement which I want from all of you, because that's how my motivation level boost up. اپنا بہت خیال رکھیے گا، ایک تمناؤں کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔